अस्सलाम वालेकुम जी। वो हो गया जिसका ख़तरा था, और वो ये है कि पीटीआई ने खैबर पख्तूनख्वा में अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। शौकत यूसुफजई साहब जो हैं, उन्होंने ये कहा है कि महंगाई और अवाम की मुतलका MNAs और MPAs के साथ राब्ता ना होने के बायस तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त का सामना करना पड़ा। और चूंकि इस शिकस्त के अंदर सबसे नुमायां जो होते हैं, पीटीआई का जो सबसे बड़ा चेहरा है, जब इमरान खान अपोजिशन में कंटेनर पे होते थे ना, तो उसके पीछे एक शख्स ऐसे करके खड़ा होता जी, वो हाँ आहो डेरा इस्माइल खान वाला। तो चूंकि उनकी पिटाई भी हो गई वहाँ पे, इस दौरान उनके बाल छाल खींचे गए और उनको थप्पड़ शप्पड़ भी रसीद हो गए, तो इसका मतलब ये है कि हक ब हकदार रसीद हो गया। लेकिन शौकत यूसुफजई साहब की तरफ से ये बात अगर और कोई साहब कहते तो मैं उसको शायद संजीदा ना लेता। ये हमारे अजीज़ी लिहाज अली साहब जो हैं, उन्होंने वहाँ से ट्वीट किए, और उनका ट्वीट आप देख भी रहे होंगे। लिहाज आप पेशावर जाएं और लिहाज अली की मेज़बानी से बच के निकलने में कामयाब हो जाएं, ये मुमकिन नहीं, ठीक है। वो आप पे ग़िज़ाई तशद्दुद करेगा, बंदूक के ज़ोर पे आपको अगवा करके आप पे ग़िज़ाई तशद्दुद किया जाएगा। लिहाज अली बहुत नफीस और प्यारे आदमी है, मुतालिया भी बहुत है उनका, तारीख़ का भी और शायरी का भी। इस हवाले से जब उन्होंने ट्वीट किया तो मैंने कहा कि ये बात दुरुस्त होगी और दुरुस्त है कि पीटीआई की तरफ से ये आ गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसी बातें हैं, लेकिन ये नहीं है कि जो लोग तो अक्को लगा के बैठे थे कि पीटीआई का वहाँ से झगड़ा ही निकल जाएगा। लेकिन एक पार्टी वहाँ से 8 साल से बरसे इक़्तिदार थी, और उसने लोगों को कुछ तो काम किए होंगे ना यार, ठीक है। उसने लोगों को कुछ तो सहूलतें फराहम की होंगी उनकी, चले इज्तिमाई तौर पे छोड़े, इनफरादी तौर पे ही सही, उसने कुछ ख़ानदानों को, कुछ कबाइल को, कुछ इलाकों को कुछ ना कुछ तो सहूलियात दी होंगी कि वो एक अपना वोट बैंक या जिसको कहते हैं या कॉन्स्टिट्यूएंसी क्रिएट कर पाते। तो इसलिए वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज, वो जो पॉकेट्स हैं, वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं। इसीलिए वो वाली हसरत पूरी नहीं हो सकी अपोजिशन की कि पीटीआई का सफाया हो जाए। लेकिन पीटीआई को वही सदमा हुआ है। आप ये देखिए, पीटीआई इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के लेवल पे खड़ी हुई है। और अगर मैं आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का 2008 के इलेक्शन की बाद की सूरत हाल बताऊं तो भाईजान उनका पूरा सफाया नहीं हुआ था। फिर जिन्होंने काफ लीग बनाई थी ना, उन्होंने फिर इजाज़त दी थी कि ये पड़ा हुआ है, ये इसमें पड़ा है, जाके शिकार कर लें उसको। तो फिर जनाब अताब मानेका के ज़रिए जनाब शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के अंदर पंजाब में वो लगाई थी, सन लगाई थी, जिसको कहते हैं नकब लगाई थी, और उन्होंने एक फॉरवर्ड ग्रुप बना के शहबाज शरीफ को सपोर्ट की थी। और इसके नतीजे के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने अपनी पहली टर्म गुजारी थी, जिसके अंदर एक दफ़ा वो अदालती हुक्म के तहत फारग भी हो गए थे। वो उस टर्म के अंदर उन्होंने गुजारी थी। सुकून वाली टर्म तो सेकंड ही आनी थी, उसमें धरना आ गया। तो खैर वो बाकायदा जिन्होंने काफ लीग तश्कील दी थी, उन्होंने इजाज़त दी कि भाई जे कर लो। लेकिन इसमें जो बड़ा बारीक सा नुक्ता है जिसके ऊपर आपकी तवज्जो का तालब हूँ, ये इजाज़त जनाब परवेज़ मुशर्रफ साहब के इक़्तिदार के ऐवानों से रुखसत होने के बाद हुई थी। वरना अगर आपको मैं याद दिलाता चलूँ तो सेंटर के अंदर तो काफ लीग को बाकायदा रूबे पीपल्स पार्टी किया गया था, पीपल्स पार्टी के अंदर बाकायदा शामिल किया गया था। और जरदारी साहब ने तो फिर बाद में उनको डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी बनाया था। लेकिन वो पार्टी के जो लोग थे फिर बाद दूसरी पार्टियों के अंदर चले गए, चूँकि अपॉर्चुनिस्ट थे, पॉलिटिकल अपॉर्चुनिस्ट थे, और उन्होंने देखा कि काफ लीग अपना आप संभाल नहीं पा रही। चौधरी साहिबान जो हैं वो कौमी लेवल की पार्टी चलाने की सलाहियत नहीं रखते, वो अपने चौधराहट से बाहर नहीं निकलते, अपने जाट माइंडसेट से बाहर नहीं निकलते। तो तारक अजीज़ इंसिडेंटली एक जाट आ गया था, तो उसकी वजह से हमारा फलूक लग गया था वहाँ पे। लेकिन उन्होंने इसको, मेरा मतलब है कि यूं डिल्यूट हो गई पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ। अब वो चौधरी ज़हूरुल्लाह रोड तक महदूद होकर रह गई है। 2-4 उनके MPAs MNA हो जाते हैं या वो इत्तेहाद अलाइंसेस वगैरह का हिस्सा बन जाते हैं।
تو کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو ہے اس کا بھی شاید یہی ہونے کا آغاز ہو گیا ہے، لیکن میں اس بات کو اس لیے بھی ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ عروج دینے والے جو عناصر ہائے ارباح ہیں، جو فیض کے چشمے ہیں، ان کی ابھی پاور تک اقتدار کے کوریڈور میں رسائی ہے۔ تو جب تک یہ اپنی جگہوں پہ موجود ہے، اگرچہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں اب نہیں موجود، اب ٹرانسفر ہو گئے ہیں، تو ان کو اپنے راجہ وسیم صاحب پنڈی والے وہ فرماتے ہیں کہ نہیں اب وہ ڈیفیوز کر دی گئی ہیں، پاورز نہیں ہیں، ٹوتھ لیس ٹائیگر ہیں، تو اس لیے وہ نہیں ہوگا۔ اللہ کرے ایسا ہو، لیکن میرا خیال ہے کہ فارمولہ یہی بنتا ہے کہ جب تک وہ قوتیں پاور سے روانہ نہیں ہوتی، ویسے چارج کیانی صاحب نے ٹیک اوور کیا تھا تو تبدیلی کا آغاز ہو گیا تھا، اگرچہ مشرف صاحب ٹاپ پہ رہے تھے، تو اب بھی کسی نے چارج ٹیک اوور کر لی، ٹھیک ہے، تو شاید تبدیلی کا آغاز ہو گیا ہو، لیکن محنت بہت زیادہ کی ہے جی انہوں نے۔ 2004 سے تو یہ پیرلل سیٹ اپ کھڑے کرنے لگے ہوئے تھے۔ وہ کیانی صاحب کی 2 ٹرمز آ گئیں درمیان کے اندر، تو انہوں نے اس پروجیکٹ کو روک دیا تھا، لیکن کیانی صاحب کے جاتے ہی اگر میں آپ کو یاد دہانی کرواؤں تو بول لانچ ہوا، آپ لانچ ہوا، ایک دم وہ جو 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ لڑنے کے لیے وہ اربوں روپے، بلکہ بعض صورتوں میں کھربوں روپے جو حکومت سے گن پوائنٹ پہ نکلوائے گئے تھے، وہ جھونکے گئے، اور دنیا کے اندر پھر وہ جو مراکز بنائے گئے، ان کے بعد ایک بات میں بڑی تشویش سے دیکھ رہا تھا کہ 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ میں نے کوئی ٹویٹ کی تو اس کے اوپر ولاگ کیا، تو 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ جو تھی وہ انڈیا کی میرے اوپر حملہ آور ہو گئی، یہ مطلب کم از کم نام ان کے انڈینز کے تھے، تو پھر لیکن وہ اردو اور ہندی بھی اسی طرح کی، جس کو ہم اردو کہتے ہیں وہ اس کو ہندی کہتے ہیں، وہ بھی اسی طرح کی لکھ رہے تھے جس طرح کی انڈیا میں لکھی جاتی ہے، تو وہ حملہ آور ہو جاتے ہیں، تو دونوں، لیکن جو معروف قسم کے پاکستان کے 5ویں پشتیے ہیں وہ بھی وہی زبان بول رہے تھے جو انڈیا سے بولی جا رہی تھی، تو میری وہ بات یاد رکھیے گا کہ ان کا آپس میں الائنس ہے اور یہ ایک ہی اس کے اوپر چلتے ہیں۔ خیر واپس آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ شوکت یوسف زئی صاحب نے شکست کا اعلان کر دیا، لیکن گنتی ابھی جاری ہے۔ یہ کیسی بات ہے کہ بہت سارے علاقوں میں 20-30 ہزار ووٹ ہیں، ان کی کاؤنٹنگ مکمل نہیں ہو پا رہی۔ یار آپ کتنی دفعہ کاؤنٹنگ کریں گے اس کی؟ مطلب 8ویں دفعہ کاؤنٹنگ شروع ہو گئی ہوگی۔ ہم جب یہ ولاگ کر رہے ہیں تو الیکشن کو ختم ہوئے کم از کم 18 گھنٹے گزر چکے، پولنگ کا وقت ختم ہوئے نا، 18 سے 20 گھنٹے گزر چکے ہیں، بلکہ 20 سے بھی زیادہ گھنٹے گزر گئے ہیں۔ میں 5 بجے کو ذہن میں رکھ کے بات کر رہا ہوں، کئی جگہ پہ 6 بجے تک بھی ووٹنگ ہوتی رہی ہے، لیکن ہم 5 بجے کا اگر سٹینڈرڈ ٹائم مان لیں تو اس وقت کم از کم 21 گھنٹے ہو چکے ہیں اس بات کو، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ گنتی تاحال جاری ہے۔ اور اوپر سے یہ بیان آ جانا، اب دیکھنا یہ ہے کہ لحاظ علی صاحب نے تو اس کو رپورٹ کر دیا ہے، کیا کہیں یہ دھوکہ دہی تو نہیں ہے، ڈسپشن تو نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ بیان درست ہے اور وہاں پہ سرکاری طور پہ آ جاتا ہے اور بھی کسی کی طرف سے، یا اس کو شٹ اپ کال آ جاتی ہے یہ شوکت یوسف زئی صاحب کو، یہ خود بھی تو نہیں ہے نا، ماشاءاللہ مہا عقل پائی ہے آپ نے، آپ یہ دلائل دیتے پائے جا رہے تھے کہ ڈیویلیوشن اور ہونی چاہیے۔ جب 168 پہ ڈالر آیا، انہوں نے کہا دیکھیں نا، $1 کے ہمیں اب 168 ملیں گے، پہلے 122 ملتے تھے، تو فائدہ ہوا نا، ٹھیک ہے۔ تو بلکہ یہ بات بھی وہ سمجھا نہیں پا رہے تھے، لیکن کہنا وہ یہی چاہ رہے تھے، یہ وہ والے شاہکار ہیں، ٹھیک۔ تو خیر جی، یہ ایک اپڈیٹ آیا تھا، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔